आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए यकीनन बहुत बड़ा दिन है। आज बुशरा बीबी रहा हो गई हैं। आज अडियाला जेल से जब बुशरा बीबी रहा होती हैं तो जगह जगह उनका शानदार इस्तकबाल किया जाता है, फूलों की पत्तियां निशावर की जाती हैं और फिर बनी गाला जाने वाले रस्तों में फूल बिखरे हुए थे। कारकुनान ने शानदार इस्तकबाल किया। बनी गाला की रौनक बहाल हुई आज, और आज ये रौनक बनी गाला में एक लंबे अरसे के बाद देखने को मिली। तकरीबन 1.5 साल 2 साल के बाद बनी गाला की ये रौनक बहाल हुई और आज जिस तरह कारकुनान बाहर मौजूद रहे, आज जिस तरह कारकुनान ने इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए, आपको इस हवाले से बताता हूँ। बाकी आपको बताता हूँ बुशरा बीबी पेशावर पहुंच चुकी हैं। पेशावर वो रवाना हुई, पहले जब रहाई होती है वो बनी गाला पहुंचती हैं, बनी गाला के बाद वो पेशावर पहुंच चुकी हैं। इसकी वजह क्या है ये आपको बताएंगे। बाकी आज वकला की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आर्डर के बाद आज इमरान खान से मुलाकात हुई है, और आज जो इमरान खान ने बातें की हैं, यकीन करें आज कोई भी ये बातें सुने उसका दिल फट जाएगा। इमरान खान ने आज क्या पैगामात दिए, क्या बातें की, ये आपको बताएंगे। तीसरा, आज की रात बड़ी जालिम है सरकार, आज काजी जा रहा है, आज काजी चला जा चुका है, मतलब आप तो वो कोर्ट टाइम एंड हो चुका है। तो काजी साहब, अल्लाह हाफिज काजी साहब के बारे में आपने कमेंट ज़रूर करना है। जो काजी का किरदार रहा आपने अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। पहले बात करते हैं बुशरा बीबी के हवाले से। 265 दिन बाद आज बुशरा बीबी की रहाई हुई। बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया जाता है कि इमरान खान का हौसला कम हो जाएगा, इमरान खान कमज़ोर हो जाएंगे, क्योंकि जब घर पे बात आती है तो यकीनन बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कमज़ोर हो जाते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो बर्दाश्त कर लेते हैं। लेकिन बुशरा बीबी ने भी बताया कि मैं आपके साथ चट्टान की तरह खड़ी रहूंगी। बुशरा बीबी को मैंने अडियाला जेल भी देखा। बुशरा बीबी जिस तरह खड़ी रही ऐसी मिसाल नहीं मिलती। बुशरा बीबी को आज 265 दिन बाद रहाई नसीब हुई है। इससे पहले भी एक दफ़ा जमानत मंजूर हुई थी, रहाई के आर्डर जारी हुए थे, लेकिन दोबारा से धक्के दे के गिरफ्तार किया गया था। और इसके अलावा बहुत सी ऐसी खबरें आई कि उनके बाल चेक किए गए, उन्हें धक्के दिए गए, उनके साथ बदतमीजी की गई, लेकिन वो फिर भी साबित कदम रही। लेकिन आज बिलाहर एक लंबे अरसे के बाद कल जमानत हुई थी जस्टिस मियां गुल हसन की अदालत से, और आज रोबकार जारी हुए। आज जब रोबकार अडियाला जेल के बाहर पहुंचते हैं तो बुशरा बीबी की रहाई होती है। वहाँ सहाफ़ी हजरात होते हैं, लेकिन कारकुनान कहाँ होते हैं मैं आपको ये बताता हूँ। थोड़ा सा आगे जब हम अडियाला रोड पे आते हैं तो कारकुनान ने जगह जगह बुशरा बीबी की गाड़ी पे फूल फेंके, फूलों की पत्तियां फेंकी। आज इमरान खान की अहलिया का ये इस्तकबाल है। तो मैं आज आपको एक चीज़ वाज़िया तौर पे बता देना चाहता हूँ, जब इमरान खान आएंगे तो दुनिया की तारीख में कभी किसी का इस तरह का इस्तकबाल नहीं हुआ होगा जो इस्तकबाल इमरान खान का होगा। सो बुशरा बीबी जहाँ जहाँ से जाती हैं लोग फूल फेंकते हैं, और जब वो बनी गाला पहुँचती हैं तो लोगों की एक कसीर तादाद होती है, खवातीन की एक कसीर तादाद होती है। हैदर सईद होते हैं, तैयबा राजा होती हैं, कमल शोजब होती हैं। इसके अलावा बहुत सी खवातीन जो वहाँ पहुँची हुई थी और फूल लेके गई थी, फूल फेंके जा रहे थे। बुशरा बीबी की गाड़ी पे शानदार इस्तकबाल किया गया। कारकुनान की तरफ से इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। बनी गाला, क्योंकि बनी गाला की बहुत सी मैंने कवरेज की है, यकीन करें कि ये माहौल बनी गाला का कभी भी देखने को नहीं मिला। ये माहौल मतलब 2 साल में ही देखने को नहीं मिला। इससे पहले तो बहुत बहुत शानदार इमरान खान के वेलकम होते थे, लेकिन 2 साल के बाद आज पहली दफ़ा बनी गाला में ये रौनक देखने को मिली। वहाँ एक बोर्ड लगा था, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। सो लोगों ने उसको चूमा, लोगों ने इमरान खान की तस्वीर को चूमा, और वहाँ जो इस्तकबाल हुआ कारकुनान की, पिंडी इस्लामाबाद के कारकुनान की एक कसीर तादाद पहुंची हुई थी। इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे थे, कैदी 804 जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे थे, बुशरा बीबी की दहाई के नारे लगाए जा रहे थे, बुशरा बीबी के हवाले से नारे लगाए जा रहे थे, जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे थे। सो लोगों ने बहुत पुरतपाक, बहुत शानदार इस्तकबाल किया। बुशरा बीबी चली गई बनी गाला गई। बनी गाला में जाके एक और दिलकश और खूबसूरत मंजर आता है मगरिब टाइम का, जब बनी गाला के अंदर मौजूद मस्जिद में अजान हो रही होती है। सो बुशरा बीबी अभी थोड़ी देर पहले वहाँ बनी गाला से निकली। बनी गाला से निकली तो वो
پشاور کی جانب گئی ہیں، انہوں نے اپنا چیک اپ کروانا ہے شوکت خانم سے، سو انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہم لاہور کی بجائے پشاور جائیں گے۔ یقیناً بہت اچھا فیصلہ ہے، وہاں حکومت اپنی ہے، وہاں کوئی آپ کو ڈسٹرب نہیں کر سکتا۔ سو پشاور کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم بشریٰ بی بی کا شاندار استقبال کریں گے۔ بشریٰ بی بی پشاور روانہ ہو چکی ہیں، پشاور پہنچنے والی ہیں، پشاور پہنچ جائیں گی بشریٰ بی بی۔ اس کے بعد کیا ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، عمران خان کی رہائی کے لیے کس طرح لوگوں کو انگیج کرتی ہیں، یہ دیکھا جائے گا، اور کیا بیانات آتے ہیں یہ بھی دیکھا جائے گا۔ لیکن بشریٰ بی بی جس طرح ڈٹ کر کھڑی رہیں، جس طرح علیمہ خان ابھی تک جیل میں ہیں، عظمیٰ خان ابھی تک جیل میں ہیں، نورین خانم نیازی جیل کے باہر چکر لگا رہی تھیں، تو یہ جو قربانی ہے اس خاندان کی، یقین کریں لازوال، بے مثال، ایسی قربانی بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے۔ میں نورین خانم کا نام بھی، ان کا بیٹا حسان نیازی ملٹری کورٹ میں ہے۔ سو یہ تمام لوگ اس ٹائم جیلوں میں صرف اور صرف کہ یہ ہم نے ڈٹ کے کھڑے رہنا ہے۔ علیمہ خان جس طرح دبنگ انداز سے بات کرتی تھی آپ نے دیکھا ہوگا۔ ایک چیز واضح کر دوں، جب وہ آئیں گی علیمہ خان تو انشاءاللہ امید ہے جلدی آ جائیں گی، اور عمران خان کے حوالے سے بھی یہی خبریں ہیں، لیکن ایک چیز واضح کر دوں کہ مزید مضبوط ہو کے آئیں گی۔ پہلے اگر وہ کہتے تھے کہ پہلے اگر ہاتھولا رکھ لیتے ہیں، لیکن اس دفعہ ہاتھولا نہیں ہوگا۔ یہ بتانا تھا بشریٰ بی بی کے حوالے سے۔ باقی اب میں آپ کو بتاتا ہوں عمران خان کے حوالے سے۔ عمران خان نے کہا کہ انہیں پنجرے میں قید کیا ہوا ہے، مطلب جو ایک جیل کی کوٹری ہے وہ جیل نہیں بلکہ ایک پنجرہ ہے، اور 14-15 گھنٹے وہ اسی میں رہتے ہیں۔ اور پھر عمران خان نے کہا کہ 10-12 گھنٹے رات ٹائم بجلی چلی جاتی ہے اور وہ بالکل رات کے اندھیرے میں ہوتے ہیں۔ اس طرح عمران خان کو اذیت پہنچائی جا رہی ہے، اس طرح ٹارچر کیا جا رہا ہے۔ لیکن عمران خان نے ساتھ ساتھ یہ بھی پیغام دیا کہ میں پہلے بھی ڈٹ کے کھڑا تھا، اب بھی میں اسی طرح قائم رہوں گا۔ عمران خان نے کہا کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں میری قوم جاگ گئی ہے۔ عمران خان تو اس ٹائم جیل میں ہیں، اور جیل میں ان کی داڑھی جو ہے آپ میری دیکھ رہے ہیں، اسے مزید مطلب اس سے کافی زیادہ بڑھ چکی ہے، اتنی دی داڑھی عمران خان کی ہو چکی ہے۔ لیکن عمران خان کا کہنا ہے کہ میں اپنی قوم کو کہنا چاہوں گا آپ نے ہار نہیں ماننی، آپ نے یہ جو آزادی کی جنگ ہے یہ جیتنی ہے۔ یہ عمران خان کا پیغام ہے۔ باقی میں آپ کو بتاتا ہوں قاضی فائز عیسیٰ آج اللہ حافظ ہو چکے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کا آج آخری دن تھا، آج قاضی صاحب چلے گئے ہیں۔ قاضی صاحب خدا حافظ، آپ نے جو اس قوم پہ ظلم کیا، آپ نے جو اس قوم کے ساتھ کیا، آپ نے جو لوگوں کے ساتھ کیا، آپ کے جو فیصلے ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے۔ کیسے شاندار آپ نے فیصلے کیے، کس طرح آپ نے اس قوم کے ساتھ ظلم کیا، یہ یاد رکھا جائے گا۔ باقی جو صورتحال ہوتی ہے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے، دکھاتے رہیں گے کیا اپڈیٹس ہوتی ہیں، عمران خان کیا پیغام دیتے ہیں، احتجاج کیسا ہوتا ہے، کورٹ پروسیڈنگ کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے، فیلڈ کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے، تمام تر چیزیں انشاءاللہ آپ کو بتاتے رہیں گے، دکھاتے رہیں گے۔ چینل سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، آخر میں قاضی کے حوالے سے کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔